वसी के जी मजनी नाम आपके जानते हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खिदमत का सोचना और खिदमत को करना दो फर्क काम। बेशुमार लोग हैं जो खिदमत करने का कसद करते हैं, कोशिश करते हैं और चाहते हैं कि हम खिदमत करें। और आज के दौर में जबकि हर तरफ बेरोज़गारी है और इस तरह के दीगर बहुत सारे चैलेंजेस हैं जो हमारे सामने हैं, तो बहुत सारे लोग हैं जो खिदमत करना चाहते हैं। लेकिन ये बात याद रखें कि खिदमत का सोचना और खिदमत करना दो फर्क चीज़ें हैं। आए हम आज के दिन के मुनासबत से खुदावंद के कलाम में से एक हवाला देखें। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 13वां बाब और उसकी 14वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, बस जब मुझ खुदावंद और उस्ताद ने तुम्हारे पाँव धोए तो तुम पर भी फर्ज है कि एक दूसरे के पाँव धोया करो। खुदावंद के कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर उसकी बरकत हो। उस्तादों की इज्जत जितना हम तारीख में पीछे जाते हैं उतनी ही ज्यादा लोग करते हुए दिखाई देते हैं। आज के दौर में तो उस्ताद की इज्जत इतनी सी है कि आप जिस शख्स से तालीम हासिल करते हैं, जो शख्स आपको पढ़ाता है, जो शख्स आपको सिखाता है, जो शख्स आपको कामयाबी की मनाजिल तक ले के जाता है, आप ये मानने से इनकार कर देते हैं कि वो मेरा उस्ताद है। इसलिए आज बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनसे जब आप पूछेंगे कि आपका उस्ताद कौन है तो वो कहेंगे कि मेरा कोई उस्ताद नहीं। और कई मरतबा वो ये कहेंगे कि हमें तो सब कुछ रूह कुदस ने खुद ही सिखा दिया, हमारा तो कोई उस्ताद ही नहीं। लेकिन ये बात याद रखेंगे कि हर एक को कोई ना कोई उस्ताद होता है। मसीह खुदावंद के दौर में भी उस्ताद की बड़ी रिस्पेक्ट थी। जब भी उस्ताद किसी के घर में उतरता था तो उस इलाके की मुनासबत से, जिस इलाके में मिट्टी बहुत थी, जब लोग सफ़र करते थे तो उनके पाँव मिट्टी से अट जाया करते थे या मैले हो जाते थे। तो जैसे ही उस्ताद किसी घर में दाखिल होता था, उस्ताद के पाँव धोने की एक दौड़ लग जाती थी। कोई शागिर्द तौलिया पकड़ता था, कोई साबुन पकड़ता था, कोई पानी का तसला लाता था कि मैं उस्ताद के पाँव धोऊंगा। लेकिन मसीह खुदावंद जिस जगह पर गया वहाँ दो बातें बहुत अहम है। पहली चीज़ कि ये कोई आम दिन नहीं है। मसीह खुदावंद यहाँ पर फसा खाने के लिए गया है और फसा खाने के लिए लाजिम था कि इंसान गुस्ल करके पाक साफ होकर जाए। लेकिन जब उसने सफ़र किया तो रास्ते में उसके पाँव मिट्टी से अट गए और उसके पाँव मिट्टी से अटने के बाद किसी की नज़र ही उसके पाँव पे नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि हम इंसान हैं और उसके शागिर्द भी इंसान थे। और इंसान होने की वजह से वो ये नहीं सोच रहे थे कि इस रस्म को अदा करने से पहले कौन कौन से काम करना ज़रूरी है। वो ये सोच रहे थे कि हम में से बड़ा कौन है। और जब आप लूका की इंजील पढ़ेंगे तो फिर आपको वहाँ पर मिलेगा कि ये बहस उनके दरमियान जारी थी। और इस बहस को करते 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 वो भूल गए मसीह खुदावंद की उस बात को जो मसीह खुदावंद ने उनसे कही थी, मगर तुम में ऐसा नहीं है, बल्कि तुम में जो बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा खातिम बने। ये बात पतरस ने याद रखी और मरकस ने लिखी कि मसीह खुदावंद ने तो कुछ और कहा था, हम कुछ और समझ बैठे। वो ये समझ रहे थे कि जो अपने आप को बड़ा बनाएगा वो सचमुच बड़ा होगा, और हम भी ये समझते हैं। लेकिन मसीह खुदावंद के हुजूर जो असूल है वो निराले। वहाँ जो जितना हलीम है, जो किसी के पाँव धोता है, जो किसी की चूंटी उठाता है, जो किसी के तस्मे बांधता है, वो ज़्यादा इज्जत पाता है। लेकिन मसीह खुदावंद के पाँव धोना वो भूल गए। इसलिए फिर उसने अपना चोगा उतारा, रुमाल अपनी कमर से बांधा और अपने शागिर्दों के बाल। उसने वो काम किया जो दरअसल उसके शागिर्दों को करना चाहिए था, लेकिन वो करना भूल गए क्योंकि लीडरशिप की गलाजत उनके दिमागों में भरी हुई थी। और वो ये सोच ही ना सके कि दरअसल अब वक्त है कि वो खुदावंद के कलाम की खिदमत करने की जिस तैयारी में लगे हुए, उस तैयारी को देखते हुए वो अपने आप को खुदावंद के हुजूर पेश करें एक खिदमत करने वाले के तौर पर। और फिर उस्तादों का उस्ताद सामने आता है और वो एक ऐसा सबक देता है जो उसके शागिर्दों के लिए नहीं था बल्कि सदियों के लिए था। आज 2000 साल बाद भी हम उसी उस्ताद के शागिर्द होते हुए, उसी की बात की पैरवी करते हुए, आज बहुत सारे चर्चेज में लोग एक दूसरे के पाँव धोएंगे और उसके बाद
پھر فسا میں شریک ہوں گے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ آج بہت سارے استاد ہیں جو لوگوں کو یہ سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں آخری فسا میں نہیں بلکہ یہودیوں کی فسا میں لانی چاہیے۔ آپ مجھے بتائیں، آپ کے ایمان کا فیصلہ کرنے کا حق کس کے پاس ہے؟ آپ کے پاس، جو کہ خداوند کے کلام کے مقلد ہیں، خداوند کے کلام کی تقلید کرنے والے ہیں، یا ان کے پاس جو خداوند کے کلام کے نقص نکالنے والے ہیں، جو خداوند کے کلام پہ تنقید کرنے والے ہیں؟ آپ کے ایمان کا فیصلہ کسی ناقد کو نہیں، کسی مقلد کو کرنی چاہیے، مسیح یسوع کے شاگرد کو کرنی چاہیے، بلکہ آپ کو خود کرنا چاہیے، خداوند کے کلام کو پڑھ کے کہ یہ کیا بیان کرتا ہے۔ جیسے سونار سونے کو کھٹالی پر پرکھتا ہے، جوہری ہیرے کو روشنی سے پرکھتا ہے، ویسے ہی خدا انسان کو خدمت کے وسیلے سے پرکھتا ہے، کیونکہ خدمت کرنا بہت مشکل کام ہے۔ آپ کو اپنے آپ کو خدیم بنانا پڑتا ہے اور اپنے آپ کو وہ کام کرنے کے لیے تیار کرنا پڑتا ہے جو ہماری عقل، سوچ، سمجھ، ہمارا ذہن اور ہماری جو انا ہے ہمیں کرنے سے روکتی ہے۔ لیکن مسیح خداوند جو ہے، اس کے شاگرد اسے بعد میں روکتے ضرور ہیں، لیکن جو سبق تھا اس نے دے دیا، کیونکہ اس کا دیا ہوا سبق صرف ان 12 شاگردوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس کا دیا ہوا سبق رہتی دنیا کے لیے ہے۔ آج 2024 میں آپ کو وہ سبق یاد دلا رہا ہوں، ہو سکتا ہے کل 4000 سال بعد کوئی اور اس سبق کو کسی اور کے سامنے پیش کر رہا ہو۔ یہ بات سمجھیے کہ خدمت کرنا مشکل کام ہے۔ آپ کے دیش میں پاؤں دھونے کی رسم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ خدمت میں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ آپ کو لوگوں کی نبض پہ ہاتھ رکھنا ہے، آپ کو لوگوں کی ضروریات کو سمجھنا ہے، کسی کو جذباتی طور پہ مضبوط کرنا ہے، کسی کے زخموں کو باندھنا ہے، اور کسی کی روحانی طور پر جنگ لڑ کے دعائیں کر کر کے مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ خدمت یہ ہے کہ آپ اس کی ضرورت کو جانیں، اس کی ضرورت کو سمجھیں اور پھر اس میں شریک ہوں۔ آج جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ ہمیں وہ فسا منانا چاہیے جو یہودی مناتے تھے، تو یہ بات سرے سے ہی غلط ہے، کیونکہ مسیح خداوند نے جب عید فسح میں آخری فسح کھایا تو اس نے اس حصے کو جس کو ہم رسولوں کی تعلیم کے مطابق اناجیل میں دیے ہوئے اس سارے واقعے کے مطابق مناتے ہیں، وہی درست ہے۔ اس لیے جو لوگ آپ کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ ہمیں یہودیوں کے اصول پہ قائم رہنا چاہیے، ہمیں یہودیوں کو فالو کرنا چاہیے، انہوں نے چرچ کی کس طرح سے تباہی کی ہے، یہ بات آپ جانتے ہیں۔ آج بے شمار لوگ ہیں جو نہ مسیحی ہیں نہ یہودی ہیں، بلکہ وہ ایک عجیب سی تعلیم لے کر خداوند کے حضور چل رہے ہیں، اور خداوند کے لوگوں کو کبھی اس کام کو کرنے سے روکتے ہیں، کبھی اس کام کو کرنے سے روکتے ہیں، کبھی وہ آپ کو کہیں گے کہ یہ گڈ فرائیڈے ٹھیک نہیں ہے، کبھی وہ آپ کو کہیں گے ایسٹر ٹھیک نہیں ہے، کبھی وہ آپ کو کہیں گے کرسمس ٹھیک نہیں ہے، اور ہر تہوار کو جب بھی آپ خداوند کے حضور منائیں گے وہ آپ کو منانے سے روکیں گے۔ حالانکہ ہمیں پتا ہے کہ چرچ نے 2 سیکرمنٹس کو خداوند کے کلام کے مطابق درست کہا، کیونکہ 2 سیکرمنٹس میں مسیح خداوند نے شرکت کر کے ان کو کرنے کا حکم دیا، پہلا بپتسمہ اور دوسرا عشاء ربانی۔ اس لیے آئے ہم سب مل کر آج خداوند کے حضور آخری فسح کی عبادت میں شریک ہوں، اور چاہے آپ اپنے چرچ میں کسی کے پاؤں دھوئیں یا نہ دھوئیں، لیکن اگر کسی کی روحانی، جسمانی یا جذباتی ضرورت آپ کو دکھائی دیتی ہے تو روحانی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس کے لیے دعا کریں، جسمانی ضرورت پوری کرنے کے لیے جو کر سکتے ہیں کریں، اور اگر کسی کی آنکھوں میں آنسو ہیں، کسی کے جذبات بکھرے ہوئے ہیں، تو اس کو گلے سے لگائیں تاکہ سچ مچ ثابت ہو سکے کہ ہم اس کے شاگرد ہیں، جس نے اٹھ کر اپنی کمر سے رومال باندھا اور اپنے ہی شاگردوں کے پاؤں دھو کر ہمیں ایک ایسی مثال دی جو دنیا کا کوئی رہنما نہ دے سکا ہے اور نہ ہی کبھی دے سکے گا۔ Praise the Lord.